مسجد نبوی میں آیا ہوں میں، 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 مسجد نبوی میں آیا ہوں، شرمندہ سالے سیدھا سا شرمندہ سا آیا ہوں میں، مسجد نبوی میں آیا ہوں میں، مسجد نبوی میں آیا ہوں میں، مسجد نبوی میں آیا ہوں، ایک بوجھ گناہوں کا میں، مسجد نبوی میں آیا ہوں میں، مسجد نبوی میں آیا ہوں میں، مسجد نبوی میں آیا ہوں میں، مسجد نبوی میں آیا ہوں، حاصل گردار دولت پہ عطا سرکار توجہ فرمائے، حاصل گردار دولت پہ عطا سرکار توجہ فرمائے، محتاج نبوی میں آیا ہوں میں، مسجد نبوی میں آیا ہوں، شرمندہ سالے سیدھا سا شرمندہ سالے سیدھا سا میں، مسجد نبوی میں آیا ہوں میں، مسجد نبوی میں آیا ہوں میں، مسجد نبوی میں آیا ہوں میں، مسجد نبوی میں آیا ہوں، آنسو آنسو کے السلام علیکم یا رسول اللہ وعلی علیکم السلام یا حبیب اللہ۔ تمام اسلامی بھائی جو بھی زیارت کر رہے ہیں جلد سے جلد زیارت کر لیں۔ الصلاة والسلام علیکہ یا رسول اللہ وعلی آلکہ و اصحابکہ یا حبیب اللہ۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، جلدی جلدی قدم
तुझे इश्क नशा है मुझे हाल रानी मेरे हाल के जुल्हाज माँ बाप की हम तकदीरें में अकेलो न मोती मरी हेलो आप बेफिक्र हो, कुछ नहीं हो। या ऐसा कैमरा ले बेटा, किससे? दानिश भाई से। हेलो इस्लामी भाइयों से गुजारिश है कि वो जल्द अज जल्द ज़ियारत करके बाहर आ जाएं। तमाम इस्लामी चलते जाएं। मदीना चलते जाएं, जल्दी चलते जाएं। तमाम इस्लामी भाइयों से गुजारिश है वो जल्द अज जल्द ज़ियारत करके बाहर आ जाएं। क्या वाजिब बेटा, जी जी हमारी बन रही है ना साथ साथ। नहीं नहीं मैं अभी क्लोज कर रहा हूँ इसको। इज़हार तुम की कर रहे हो? जी जी ज़ाहिर से क्लोज कर रहा हूँ। वो इख्तिताम होगा ना, इस पर कर लेंगे। तुम इज़हार तो नहीं बनाओ, ठीक है ना? अस्सलामु अलैकुम या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाई जल्दी जल्दी चलते रहे मदीना, जल्दी जल्दी चलते रहे ताकि चलिए भाई आप चलिए। वो भी ज़ियारत करिए। सलात व सलाम अलैका या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह। मीठे मीठे इस्लामी भाइयों जल्दी जल्दी चलते रहे, दो इस्लामी भाई ले गए वो भी ताकि ज़ियारत कर लें। सलात व सलाम अलैका या नबी अल्लाह व अला हबीबल्लाह। अब जो अंदर है बस वही ज़ियारत करेगा, बाहर से अब किसी को नहीं आने देना। तमाम इस्लामी भाइयों से अर्ज है कि हमसे ताउन फरमाए। अब जो है बाहर से अंदर किसी को नहीं आने देना। जो जो इस्लामी भाई ज़ियारत कर रहे हैं वो जल्दी जल्दी ज़ियारत कर लीजिए। ये हमारे मेहमान हैं और बहुत दूर जाना है। भाई बराए मेहरबानी मोबाइल बंद कर दे बस अब, ठीक है? बड़ी मेहरबानी। आंखों से ज़ियारत कीजिए और आंखों में समाइए। इश्क ये है। और आप समझदार हैं, आप अपने मोबाइल में से सेव कर लेंगे, फिर लोग बेवजू देखेंगे। आप समझदार हैं तो जल्दी जल्दी इस्लाम भाई ज़ियारत कर लें ताकि इंशाअल्लाह ताला हमारे मेहमान जिस तरह आए हैं इसी तरह हम इन्हें रुखसत कर सकें। मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम, शमाए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम, शमाए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम। दूर रह करना दम टूट जाए कहीं, दूर रह करना दम टूट जाए भी मौत पर भी तो कर दो इस शान से
ये निकल जाए दम संगे दर पे हो तुम्हारे जबी मुस्तफा जाने रहे मत पे लाखों सलाम शमए बज़ में यत पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम शमए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम शमए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम अरे कोई हुस्ने अमल पास में वे नहीं फंस न जाऊं कयामत में मौला कहीं ऐ शफीए ओ लाज रखना मेरी ऐ शफीए ओ लाज रखना मेरी तुम पे हरदम करोड़ों दुरूद दो सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम शमए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम अब्दुल्ला लो मदीने में हूँ सबको ये तड़पते हैं तैबा के दीदार को कोई इसके सिवा आरज़ू ही नहीं कोई इसके सिवा आरज़ू बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम अरे फैज़ से जिनके लाखों नाम के लाखों इमाम सजे ऐसे पीरे तारीख़ रहमत पे लाखों सलाम शमए बज़ में हिदायत पे लाखों सलाम मुर्शिदी शाह अहमद रज़ा खां रज़ा फैज़ याबे कमालत है सारा रज़ा वो रज़ा आला का सुन्नी मनाते हैं यो मेरा रज़ा डाल दी क़ल्ब में अज़मत मुस्तफा डाल दी क़ल्ब में अज़मत मुस्तफा से पीरे तरीक़त पे लाखों सलाम मुस्तफा जाने रहमत पे लाखों सलाम भाईजान तो आगे बढ़े तो जल्दी नहीं करें भाई, टाइम खत्म हो चुका है भाई, आप लोग आगे बढ़ें। चलते रहे भाई, चलें आगे बढ़े भाईजान। अभी एक लेकिन हम लोग खड़े नहीं रहेंगे नहीं भाई, हम लोग दूर से आए। अभी आप कहेंगे आप लोग फजर तक रहो कि हम लोग फजर तक नहीं रहेंगे नहीं, आप लोग जल्दी जल्दी करें, ज़ियारत करें। ऐसा इच्छा तो भाई जल्दी आ जाते, 8 बजे आ जाते, 9 बजे। या अल्लाह तेरे प्यारे प्यारे नबियों का वसीला ए मालिक मौला सहाबा किराम मेरे रिज़वान का सदका हज़रत फारूक आज़म के मुँह मुबारक का सदका या अल्लाह
हमारे हुजूर गौसे आदम के चलते रहे भाई, आगे बढ़ते रहे, सदका, हमारे प्यारे प्यारे इमाम अहमद रजा के मुँह मुबारक का सदका, या अल्लाह ए मालिक व मौला उनकी चादर शरीफ का सदका और पहाड़ का सदका, या अल्लाह हुजूर गौसे आदम के मदार शरीफ की झाड़ू का सदका, या अल्लाह वहाँ के खजूरों का सदका, खजूर के भाई पीछे हटो। सदका, ए मालिक व मौला हमारे प्यारे प्यारे आका जहाँ पर लोगों ने डाला तो कुआं मीठा हो गया, या अल्लाह उस कुएं का सदका, या अल्लाह हमारे माँ बाप की करके तमाम उम्मत मुसलमान की बख्शिश फरमा, या अल्लाह ए मालिक भाई, आगे बढ़े बाबा, आगे बढ़े। हमने तेरे प्यारे चलते जाए भाई, चलते जाए मेरा भाई, चलते जाए। तबरुकात की जंगों की हम निगाहों से ज़ियारतें की, ए मालिक व मौला इन ज़ियारतों का सदका हम सबकी मग़फ़िरत फरमा। आ जाए मेरा भाई, आगे आ जाए, मालिक व मौला हमारे आगे आ जाए, अपना पीछे लेडीज आ रही है, आगे आ जाए। हमारे घरों में बीमारियों ने घेर रखा है, या अल्लाह जादू टोना सब बीमारियां सब दूर फरमा, या अल्लाह इस तबरुकात का सदका फिर फौर हमारी तमाम जायज़ हाजात को पूरा कर दे, या अल्लाह ए मालिक व मौला इन औलादों को नेक बना दे, या अल्लाह इनको अपने माँ बाप की आंखों की ठंडक बना दे, या अल्लाह ए मालिक व मौला बहुत सारे घरों में जवान बहन बेटियां नेक और अच्छे रिश्ते अता फरमा, या अल्लाह हर माँ के बच्चे को नवाजी बना दे, या अल्लाह हमारे हर बच्चे को सलात व सलाम पढ़ने वाला बना दे, आशिक आला हजरत बना दे, आशिक अमीर अहले सुन्नत बना दे, तो ऐसे पीछे हो जाओ। हमारे घरों में सुन्नतों की बहारें अता फरमा, ए मालिक व मौला हमारे घर में जो बीमार हैं उन्हें सेहत की कामला अता फरमा, या अल्लाह हमारे बहुत सारे लोग अपने दिलों में जायज़ हाजात लेकर आए हैं, या अल्लाह इनकी तमाम जायज़ हाजात को पूरा फरमा, या अल्लाह हमारे बहुत सारे लोग या अल्लाह परेशान हाल है, अरे बहुत सारे ऐसे भी हैं जिनके पास इलाज के भी पैसे नहीं है, या अल्लाह उन बीमारों पे खुसूसी रहम करम करवा दे, या अल्लाह ए मालिक व मौला उनके लिए पानी में शिफा दे दे, खाने में शिफा दे दे, या अल्लाह हवा में शिफा दे दे, या अल्लाह जो जिनका कोई इलाज नहीं है, या अल्लाह उनकी मदद फरमा, ए मालिक व मौला बिलखुसूस साहिब खाना इलाके के इस्लामी भाई, दुकानदार, मजलिस ताजरान, मदरसुल मदीना के बालिग, मदरसुल मदीना के इस्लामी भाई सब ने मिलकर कोशिशें काबिशें की, या अल्लाह इस कोशिश और काबिश को अपनी बारगाह में कबूल फरमा, या अल्लाह हमारे अमीर अहले सुन्नत और बहुत सारे लोग आए हैं, आगे बढ़े भाई, आप लोग आगे बढ़े, आगे बढ़े। या अल्लाह इनके पीरों का साया हमारे सरों पर कायम और दाम फरमा, या अल्लाह दावत इस्लामी को, मसलक अहले सुन्नत को, हर सुन्नी के आस्थाने को दिन 25वीं रात 26वीं तरक्की अता फरमा, या अल्लाह ए मालिक व मौला हमें हमारी जिंदगी में सुन्नतों का हमें आमिल बना दे, या अल्लाह मरने से पहले दाढ़ी वाला बना दे, मरने से पहले या अल्लाह हमें इमाम वाला बना दे, हमारे बच्चे को दावत इस्लामी का मुबल्लिग बना दे, या अल्लाह हम सब की जुबानों में तासीर अता फरमा, या अल्लाह बिलखुसूस हम पे खुसूसी रहम करम फरमा दे, या अल्लाह हमने जो तालिब इस्लामी भाई का मौजूदा खोला है मोहब्बत अता फरमा, बहुत सारे लोग बीमार हैं, हमारे मस्जिद के मौजूद साहब के भाई बीमार हैं, या अल्लाह उन्हें सेहत कामला अता फरमा, या अल्लाह उनके भाई का इंतकाल हो गया, उनकी बख्शिश फरमा, या मालिक व मौला उनके गुनाहों को ना दे, अपनी रहमत को देख रहमत के सदक़े उनकी बख्शिश फरमा, ए मालिक दिल को आसान फरमा दे, या अल्लाह उन्हें हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम को पाक नसीब फरमा, ए मालिक व मौला हम पे खुसूसी रहम करम फरमा दे, आज इन तबरुकात के सामने इन इस्लामी भाइयों के सामने ए मालिक व मौला हम अपने साबिका तमाम गुनाहों से कमी भाइयों बहुत अच्छा मौका है, तबरुकात भी मौजूद है, हर इस्लामी भाई इस्लामी बहन अगर कोई भी कलमा कुफ्र जुबान से निकला हो तो आज हमारे साथ मिलकर तौबा भी करें और कलमा भी पढ़ लें, क्योंकि कोई भी एक कलमा कुफ्र निकला हो, मिसाल के तौर पे अगर किसी ने ये कहा कि मादल्ला ए अल्लाह तू इंसाफ करना, ये कलमा कुफ्र है, वो ईमान से खारिज हो जाएगा। इसी तरह अगर कोई कहे कि मैं पेट पूजा करने जा रहा हूँ, वो ईमान से खारिज हो जाएगा, उसे कलमा भी करना हो जाएगा। मेरे साथ मिलकर तमाम लोग जो है तौबा भी कर ले और कलमा भी पढ़ ले। अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। हो जाएगी कहाँ पर अली भाई कह रहे हैं खत्म, अगर मैं मुझसे वहीं आ रहा हूँ बेटा, चलो खत्म हो गया जानबूझकर सलातम व सलाम अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह, बिलखुसूस
मैं उन इस्लामी भाइयों का बड़ा शुक्रगुजार हूँ जिसमें हमारा भाई जो ये तबरुकात लेकर आए हैं, अल्लाह ताला इन्हें जज़ाए खैर दे। इन्होंने हज़ारों भलाइयाँ अता फरमाए। ए मालिक व मौला, इनकी हर मुश्किल को आसान फरमा दे। या अल्लाह, इन्हें बार बार हज की सादत नसीब फरमा, बार बार मीठा मीठा मदीना दिखा। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आगे बढ़ें बाजी, आप थोड़ा आगे बढ़ें बाजी, आगे बढ़ें। मोहम्मद रजा फरीदी सरकार पीरो मुर्शिद का या अल्लाह इल्म में उम्र में बरकत अता फरमा। या अल्लाह उन्हें सेहत दे, उनका साया या अल्लाह तमाम लोगों को फैज़ मिले। या अल्लाह उनकी सरपरस्ती में हम सब सुन्नियों को या अल्लाह सीधे रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमा। सुब्हान रब्बिका रब्बिल इज्जति अम्मा यसिफून वस्सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बहक़ ला इलाहा। तार खींच के रखना पीछे से थोड़ा सा। करीब से मदीना इस्लामी भाई जिन्होंने ज़ियारत कर ली है, बराए मदीना आप जो है वो टेंट से बाहर तशरीफ ले जाएं ताकि इस्लामी बहनें फारिग हो जाएं और ये बेचारे इनको बड़ी मेहरबानी। अपनी अपनी चप्पल पहन के भाई जान यार, इसके मुंह की बना लेना दोस्त। दोस्त दोस्त इधर मूवी सुन रहा हूँ, बोलते जाओ यार, इसके मुंह की बना लेना दोस्त। इधर देखो, कैमरा मजाक करता है। आ जाएगा भाई, भाई इसका मुंह आ जाएगा कैमरे में, देखना बड़ा है थोड़ा। मुंह वाले की बाजी पीछे हो जाइए। बेटा हटो। एक्सक्यूज मी सिस्टर, हट जाइए। मेरा चैनल का काम रह जाता, हट जाइए। एक्सक्यूज मी। बाजी पीछे से जाइएगा, हट जाए। हटिए हटिए भाई भाई। जी बेटा, क्या टकरा जाऊँ? आप लोग पीछे से जाओ ना।
हट जा भाई। बेटा हाथ पीछे करो। भाईजान थोड़ी जगह छोड़, 1 मिनट रुक जाना। भाई पीछे हटो। बेटा बेटा, अरे चाचा साहब इनको बेटा पीछे हो जाओ। सारे बैठ जाए। हजरत साहब बैठे हैं ना, आप लोग भी बैठ जाए, ग्रुप आएगा।
यानी मेरे होसे के दुल्हा से माँ बाप की गम्मत को सुनो माँ बाप की गम्मत के सीने में एक होसे वो पोची एक अब दुनिया में गूंजेगा यार नहीं वो एक मेंटेन करने वाला होसे नहीं है ना कार्ड है बस इन्हीं से पता होगा कौन सा नंबर है एक रोज पोची मदीने में वो सुनने का दिल कर रहा है इस वक्त भाई भाई एक मिनट रुक अभी दिखाते हैं आपको शुरू शरीफ पढ़ते जाएं एक बार पहले भी कवर किया फूल फूल क्या कर रहे हैं इस तरफ ही जाएंगे वो जो हार डला है ना वो हार उतार के और इसमें से एक फूल चाहिए मुझे ये मेरे को पहले बोलना उसका हाँ
ये जो हार डला हुआ है ना, तो पूरा हार चाहिए, पूरा नहीं मिलेगा। पूरा ही लेकर जाएंगे तो हमें किसी मरीज़ को देना है, मैं भी तो लूँगा ना। तो फिर एक एक फूल ले दो। भाई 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 तो ऐसे दीवाने ऐसे होते हैं। भाई हम लोग भी ऐसे ही दीवाने हैं, हम उतार कर ले जाएंगे। जोर से पढ़ो सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह, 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 सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह। तसव्वुफ मदीने का रखो, सबसे गुंबद का इस्लाम की ज़रूर इजारत होगी, सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इजारत कराएंगे और इंशाअल्लाह मुर्शिद का तसव्वुफ रखो, अपने पीर का इंशाअल्लाह ताला बरकत पाओगे। सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह, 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 सल्लल्लाहु अलैहि या रसूल अल्लाह। मोहम्मद नूर मिन नूर अल्लाह, सल्लल्लाहु अला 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 मोहम्मद नूर मिन नूर अल्लाह, पूरा ही तार का है, वही लगा हुआ है। मोहम्मद नूर मिन नूर अल्लाह, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद नूर मिन नूर अल्लाह, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद नूर मिन नूर अल्लाह, सल्लल्लाहु अला मोहम्मद नूर मिन नूर अल्लाह। اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بحمد من الوالفات وتقضي لنا بهم جميع الحاجات وتطهرنا بالسيئات وترفعنا عندك الدرجات وتبلغنا سبل الخيرات والنجات ومعاد الممات إن الله على كل شيء قدير. اللهم يا قاضي الحاجات، اللهم يا رافع البلايات، اللهم يا حل المشكلات، اللهم يا حي يا قيوم، اللهم يا حنان يا منان، اللهم يا شافي الأمراض، اللهم يا شافي الأمراض، اللهم يا رحم الراحمين، اللهم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير، حسبنا الله ونعم الوكيل ونعم المولى ونعم النصير. یا اللہ وسط مولا کریم کی ذات کی جمیل بھائی، مولا کریم اور جمیل بھائی، حکیم بھائی، شکیم بھائی اور مولا کریم جتنے بھی انتظامیہ دعوت اسلامی اور جتنے بھی اہلیان محلہ اور محلے والوں یا اللہ پولیس انتظامیہ اور جتنے بھی لوگ یا اللہ جتنے بھی مختلف اداروں کے لوگوں نے تعاون کیا مولا کریم اور جو انتظامیہ لگانے والی مولا کریم جو روح مبارک لے کر آئی مولا کریم اور یا اللہ معاملات اور ان کے یا اللہ ان کے ساتھیوں تمام دوست احباب عزیز و قاری رشتہ دار یا اللہ تمام اہلیان مریدین فریدی سلسلے کے تمام مریدین اور تمام عقیدت مند طالب علم اور تمام عقیدت مند چاہنے والے اور مولا کریم سلسلہ قادریہ نقشبندیہ چشتیہ سہروردیہ فریدیہ صابریہ نظامی قلندری شکوی نظامی سلطانیہ بخاریہ ویسیہ ادریسیہ ویسیہ فارسیہ ارشدیہ سلطانیہ ابراہیمیہ رضا فریدیہ خدمت کا تعظیمت پیش کرتے ہیں یا اللہ قبول فرما لے یا اللہ. اس کے وسیلے سے اس کے ذریعے سے مولا کریم کے طفیل یا اللہ مبارک کے طفیل یا اللہ سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ مبارک آیا ہے یا اللہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ عثمان غنی یا اللہ تیرے پیارے رسول پاک تاجدار انبیاء حضرت محمد احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مبارک یا اللہ حضور کو سلام پھیرانے کے دست دے. پیچھے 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 قادری جیلانی محبوب سبحانی قطب ربانی پیر مقام جیلانی غوث سمدانی شہباز لامقامی حضرت شیخ عبد القادر بن وحید جیلانی الجیلانی رحمت و مبارک یا اللہ حضور غریب نواز
मेरी संजरी अताए रसूल नायब रसूल हिंद के वली मशहूर चिश्ती अहमद सरकार हजरत शेख फरीदुद्दीन मसूद गंज शकल तो अंबिया रहमतुल्लाह सरकार का या अल्लाह इनकी ज़ियारत की मौला करीम इनके सदक़े में या अल्लाह जितने भी घरों में अस्पतालों में दुनिया के किसी कोने खित्ते में बीमार है या अल्लाह मेरे वालिदैन समेत दुनिया के वालिदैन या अल्लाह मेरे मुर्शिद रज़ा परी दामन बरकात वालिया पर अपना रहमतों का और तमाम या अल्लाह बीमारी ज़ाहिरी बातूनी इखलाकी जिस्मानी रूहानी तमाम बीमारियां उनकी ख़त्म फरमा दे या अल्लाह उनको सेहत की तंदुरुस्ती अता फरमा दे या अल्लाह उनकी लंबी उम्र दराज़गी अता फरमा दे या अल्लाह उनका रोज़ महशर था हयाती था क़यामत तक रोज़ महशर हुज़ूर पर्दा नशी ख़वातीन बना दे या अल्लाह हमारी अलियान मुरीदीन ख़वातीन को पर्दा नशी ख़वातीनों में शुमार फरमा ले या अल्लाह पर्दा नशी ख़वातीन के दामनों पर चलने वाले और मौला करीम उनके नक्शे कदम पर ज़िंदगी गुजारने वाला बना दे या अल्लाह ख़वातीन को घरों में तकबीर उला सुनते ही नमाज की एहतमाम करने की तौफीक रफ़ीक अता फरमा दे या अल्लाह हम सब लोगों को नमाज तकबीर उला के साथ पंजतन पाक के सदक़े में या अल्लाह बेनमाजियों को और हम सबको तकबीर उला के साथ नमाज कायम करने वाला बना दे या अल्लाह फजर ज़ोहर असर मगरिब इशा या अल्लाह बा जमात तकबीर उला के साथ नमाज की अदायगी करने वाला बना दे या अल्लाह झुम झुम कर सरकार मदीना ताइज़ अंबिया सलाम पर दुरूद पढ़ने वाला बना दे या अल्लाह झुम झुम कर दुरूद का शौक और ज़ौक़ अता फरमा दे या अल्लाह झुम झुम कर दुरूद पाक की महफ़िल सजाने वाला बना दे या अल्लाह गलियों में बाज़ारों में हर जगह चलते फिरते उठते बैठते लेटते हर वक्त या अल्लाह महफ़िल दुरूद पाक की सजाने वाला बना दे या अल्लाह चलते फिरते हुजूर पर दुरूद के नजराना अकीदत पेश करने वाला बना दे या अल्लाह तूने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को फरमाया था ए मूसा अगर तू मेरा कुर्ब चाहता है मेरा फेज़ चाहता है मेरी बिशारत चाहता है और मेरी शहादत चाहता है मेरी इजारत चाहता है मुझे मेरा कुर्ब और फैज़ लुत्फ़ करम तुझे चाहिए तो मेरे मुस्तफ़ा पर दुरूद पढ़ा कर या अल्लाह तूने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को ये फरमाया या अल्लाह हम इस दुरूद का वसीला देते हैं जो मूसा ने दुरूद पढ़ा या अल्लाह ईसा ने दुरूद पढ़ा या अल्लाह उन दुरूद पाक का वसीला देते हैं उम्मत मुस्लिमात दुरूद पढ़ रही है या अल्लाह दुरूद पाक का वास्ता या अल्लाह जितने घरों में बेटी हैं बच्चियाँ आ रहे या अल्लाह रिश्तों के बिगड़ बैठी अल्लाह उन सब करो आप के साथ बंदिश रुकावटें खत्म फरमा कर बेहतर घराने के रिश्ते असबाब वसीले पैदा फरमा दे या अल्लाह उनके घरों में या अल्लाह बेटे रिश्ते अता फरमा दे या अल्लाह जिनकी शादियाँ हो चुकी हैं उनमें हज़रत अली फातिमा ज़रा की मोहब्बत अता फरमा दे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के लिए जैसी मोहब्बत अता फरमा दे हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला के लिए जैसी मोहब्बत अता फरमा दे या अल्लाह हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम रज़ी अल्लाह तआला के लिए जैसी मोहब्बत अता फरमा दे हज़रत आयशा अम्मी आयशा रज़ी अल्लाह तआला हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका या अल्लाह हम तमाम बीवी आपस में मोहब्बत और इत्तेफाक अता फरमा दे या अल्लाह खलूस और इखलास की मोहब्बत से माला माल फरमा दे या अल्लाह ईमान की दौलत से माला माल फरमा दे या अल्लाह दीन के काम करने की हिम्मत और कुव्वत ताकत अता फरमा दे दीन को सीख कर दूसरों तक पहुँचाने वाला बना दे या रब्बे करीम तेरे महबूब की सुन्नतों पे अमल कर या अल्लाह और सुन्नतों पे अमल और इत्तबा पे अमल या अल्लाह हुजूर नबी के इत्तबा का अमल हमारी ज़िंदगी में मुतवातर अमल अता फरमा दे या अल्लाह सहाबा इकराम का तरीका सहाबा इकराम की सुहाम उम्री सहाबा इकराम का तरीका कार पर या अल्लाह दीन का जिस तरीके से वो चलते दीन की खिदमत करते थे या अल्लाह उस तरीके से हमें भी दीन की खिदमत करने वाला बना दे या अल्लाह औलिया इकराम बुजुर्ग वाले दीन जिस तरीके से दीन की खिदमत की या अल्लाह तुझे राज़ी किया ए रब्बे करीम हमें भी तुझे राज़ी करने वाले अमाल करने की तौफीक रफ़ीक अता फरमा दे अल्लाह तेरी जहन्नुम से पनाह मांगते हैं हमें जहन्नुम से बचने वाले अमाल करने की तौफीक रफ़ीक अता फरमा दे अल्लाह हम तुझसे तेरी जन्नत का सवाल करते हैं अल्लाह जन्नत के अमाल करने वाली तौफीक रफ़ीक हिम्मत अता फरमा दे अल्लाह हमें तेरे महबूब ताजदार अंबिया अलैहिस्सलाम की इजारत नसीब फरमा दे या अल्लाह हमें रोज़े मदीना तुल की हाज़िरी नसीब फरमा दे अल्लाह बादब हाज़िरी नसीब फरमा दे ए रब्बे करीम तेरे महबूब ताजदार अंबिया अलैहिस्सलाम की सुनहरी जालियों के पास खड़े होकर अस्तालु का शिफा आता हो या रसूल अल्लाह की सदा इकरार करने वाला बना दे अस्तालु का शिफा आता हो या रसूल अल्लाह अस्तालु का शिफा आता हो या रसूल अल्लाह अस्तालु का शिफा आता हो या रसूल अल्लाह मेरे मुर्शिद को जिंदगी अता फरमा दे मेरे मुर्शिद को या अल्लाह जिंदगी सेहत अता फरमा दे उनको तंदुरुस्ती अता फरमा दे उनकी लंबी उम्र दराजगी फरमा दे अल्लाह जितने मेरे अलियान मुरीद और अकीदतमंद या अल्लाह मेरे पीर भाई पीर बहने या अल्लाह तमाम मेरे मुर्शिद के साथ लगे साहबजादियां अमीर सुन्नत अल्लामा इलियास कादरी साहब पर अपने रहमतों को और हमारे मुर्शिद हमारे जन्नतों पर पूरी उम्मत मुस्लिमा पर अपना खास करम और फजल फरमा दे या अल्लाह सबके दर्जात को बुलंदी अता फरमा दे अल्लाह हमारे तमाम आगे पीछे दाएं बाएं पीछे से हर जगह से गुनाह करे मौला करीम ना जाने अनजाने में किए ना चाह किया ना इत्तफाक किया है मौला करीम बुग़्ज़ कीना भरा हुआ है अल्लाह मुसलमानों में बुग़्ज़ कीना है ए रब्बे करीम तेरे महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वास्ता देते अल्लाह आज रूए मुबारक के आगे खड़े सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूर गौसुल आज़म पिराने पीर दस्तगीर हुजूर गरीब नवाज मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी सदर अहमद सरकार का सदका
حضرت شیخ بابا فرید الدین مسعود گنج شکر جوز الانبیاء سرکار کا صدقہ اے اللہ سب کے دلوں کو پاک فرما دے، اے اللہ سب کے دلوں کو دھو دے، اے اللہ سب کے دلوں سے بغض و کینہ نفرت کو ختم فرما کر محبت اتفاق عطا فرما دے، اے اللہ ہم سب کو زمینی عرشی فرشی آئے بلائے، مصیبت آفت بلائے نظر بد، انسانی نظر غیبی مخلوق کی نظر نفس ہمارا دشمن ناصر منافقین اسادین عزیزت کفار کی تنو یا اللہ مولا کریم سر پسند لوگ شدت پسند لوگ یا اللہ لوٹ مار کرنے والے لوگوں کے اور تمام یا اللہ ایک دوسرے سے ملنے والے لوگوں کے شروں سے ہم سب کو بچا کر اپنی امان پناہ حفاظت میں رکھ لے، اے اللہ نفس ہمارا نفس شیطانیت سے بچا لے، اے اللہ نفس ہمارا نفس شیطانیت سے بچا کر اپنی امان پناہ میں رکھ لے، اے اللہ ہمیں زندگی آپ سے سب کی اتباع کے مطابق گزارنے والا بنا دے، اے اللہ ہم سے وہ کام لے جسے تو راضی ہوتا ہے، اے اللہ ان کاموں میں استعمال فرما جسے تو پسند فرماتا ہے، اے رب کریم تیرے محبوب تاجدار انبیاء علیہ السلام کا صدقہ جو قرض میں مقروض ہے اللہ ان کو قرض سے خلاصہ نصیب فرما دے، اے اللہ بے گھروں کو خیر و برکت والے رحمت والے گھر عطا فرما دے، انبیاء علیہ السلام کا صدقہ ہمیں اسی سال میں مدینہ المنورہ کی حاضری نصیب فرما دے، اے اللہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روزے کی حاضری نصیب فرما دے، اے رب کریم جو بیمار ہیں گھروں میں اسپتالوں میں دنیا کے کسی کونے کتنے بھی اللہ سب کی ظاہری باطنی اخلاقی جسمانی روحانی تمام بیماریاں ختم فرما دے، اے اللہ سب کو صحت تندرستی عطا فرما دے، اے اللہ تیرے محبوب تاجدار انبیاء علیہ السلام کا صدقہ جن ماؤں بہن بیٹیوں نے بھائیوں نے دعاؤں کے لیے کہا ہے، اے رب کریم جو دعا زبان پر آ چکی ہے جو لبوں پر آ چکی ہے اور جو لبوں پر نہیں آ چکی اے مولا کریم ان کی حاجتیں مرادیں اور جتنے لوگوں نے جس گمان کی نیت سے یا اللہ دعاؤں کے لیے کہا ہے عقیدت مندی سے کہا ہے دعاؤں کے لیے، اے اللہ ان سب کی حاضری کو دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما لے، اے اللہ ان تمام کا ثواب حضور تاجدار انبیاء حضرت محمد احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں بارگاہ تعظیمتاً ہدیتاً تحفتاً عزتاً محبتاً اجر وسیلتاً پیش کرتے ہیں، قبول منظور فرما، آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وسیلے جلیل توفیل کم و پیش 1,24,000 کرام 12 امام 14 معصومین امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ خواجہ خضر السلام سے لے کر فرش تک تابع تابعین صحابہ صابین جملہ مومن و جملہ مسلم مسلمات اجمع مطہرات پنجتن پاک اہل بیت عاشقان مجبان رسول غلام رسول خواجہ خواجگان خلفائے راشدین اشرف مبشر سالین شیخ عبد القادر جیلانی محبوب سبحانی قطب ربانی پیر مقامی جیلانی غوث سمدانی میر میت جیلانی الگیلانی رحمت زغار حضرت خواجہ حسن بصری رحمۃ اللہ خواجہ عثمان ہارون رحمۃ اللہ خواجہ غریب نواز معین الدین چشتی اجمیری سنجو رحمۃ اللہ قطب الدین بختیار کاکی رحمۃ اللہ علیہ شیخ بابا فرید الدین مسعود گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ مخدوم احمد صابر اللہ الدین فرید نظام الدین اولیاء محبوب الہی فرید رحمۃ اللہ علیہ بن نصیب فرید رحمۃ اللہ علیہ چراغ الدین دہلوی فرید رحمۃ شمس چراغ فرید رحمۃ اللہ علیہ دادا پیر مرشد بدائیں شریف پیر مولا مفتی ابراہیم شاہ فرید رحمۃ عارف شاہ فرید احسان شاہ فرید صوفی آبادانی نقشبندی سرکار رحمۃ اللہ شہباز کلام بولے شکن ربیع سکن عبداللہ شاہ یوسف شاہ غازی قطب عالم شفار عالم شفقاری سلطان شاہ بخاری اسماعیل شاہ بخاری نوری شاہ سرکار محمد آچم ٹٹوی سرکار ابو قاسم نقشبندی سرکار لال شہباز کلندر کی چچا حضور جو منشا جلالی عبداللہ اصحابی سرکار رحمۃ اللہ علیہ گل حیدر شاہ صاحبی سرکار رحمۃ اللہ علیہ حضرت سکی عبد الوہاب صاحب جیلانی رحمۃ اللہ علیہ امام بری سرکار رحمۃ اللہ علیہ مکی شاہ سرکار داتا علی جیری گنج بخشے فیض عالم مظہر نور خدا نا کسارا پیر کامل کامل علیہ رہنما حضرت باؤدین ذکر نقشبندی سرکار شاہ نقل عالم شم تبریز رحمۃ اللہ علیہ سلطان عارفین اک باہو سچ باہو بے شک باہو رحمۃ اللہ علیہ حاجی وارث علی شاہ سرکار رحمۃ اللہ علیہ سلطان علی سرکار رحمۃ اللہ علیہ کوار شاہ بابا سرکار رحمۃ اللہ علیہ سید ستار شاہ سرکار جان بادشاہ رحمۃ اللہ علیہ عبد الغفور غوری صاحب سرکار رحمۃ اللہ علیہ سوار شاہ بابا رحمۃ اللہ علیہ مکی شاہ سرکار احمد چند پیر سرکار رحمۃ اللہ علیہ تمام اولیاء کرام پیر و زام غوث قطب عبدال ولی کلندر سلسلہ با سلسلہ قادریہ نقشبندیہ چشتیہ سروردیہ فریدیہ صابر نظامی کلندری شکون نظامی سلطانیہ بخاریہ ویسیہ ادریسیہ ویسیہ فروردیہ فرقانیہ حمیدیہ شکوریہ اور تمام فریدی سلسلے اور تمام بزرگان دین کی خدمت میں تعظیمتاً ہدیتاً تحفتاً عزتاً محبتاً وسیلتاً پیش کرتے ہیں قبول منظور فرما یا اللہ اہل محلہ کے اندر و اہل خانہ میں سے جتنے بھی یا اللہ مسلمان یا اللہ اس دنیا سے آج تک انتقال فرما گئے یا اللہ جتنی امت مسلمہ عالم ارواح سے لے کر عالم بقا تک پہنچ گیا اللہ ان سب کی بخشش مغفرت فرما دے یا اللہ ان کی قبروں کو جنت کے کیاری میں سے کیاری عطا فرما دے ان کی قبروں کو جنت کے ستونوں میں سے ایک ستون عطا فرما دے یا اللہ ان کے درجات کو بلندی عطا فرما دے یا اللہ ان کے معاملات کو بلند فرما دے یا اللہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت نصیب فرما دے یا اللہ قبر انور کو ان کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے نور سے منور فرما دے یا اللہ ہماری قبروں کو بھی یا اللہ ہدیتاً خوشاد اور وسیع فرما دے مرنے سے پہلے مرنے کی تمام آخرت کی اور منکر نکیر کے سوالات کی تمام تیاریاں کرنے کی توفیق رفیق عطا فرما دے یا اللہ ہمیں اپنی زندگی تیرے مطابق اور تیرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کے مطابق یا اللہ طریقے زندگی حضور تاجدار انبیاء علیہ السلام کے طریقے کے مطابق یا اللہ ہمیں امتحان میں نہ ڈالنا ہم امتحان کے لائق نہیں ہمیں آزمائش میں نہ ڈالنا
हम आजमाइश पे लायक नहीं, या अल्लाह इम्तिहान में बैठने के लायक नहीं, इम्तिहान देने के लायक नहीं, ना इम्तिहान में पूरे हाथ भर सकते हैं, ना ही सब्र है बिन मांगे अहमद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सदका। या अल्लाह हुजूर ताजदार अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीके पे अपनी ज़िंदगी गुजार कर तेरे पास आने वाला मेहमान बना दे। अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, बिलाहिल हम्द, बक ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह। या इलाही रहम फरमा दे मुस्तफ़ा के वास्ते, या रसूल अल्लाह करम कीजिए खुदा के वास्ते, मुश्किलें हल कर शहे मुश्किल खुशा के वास्ते, करबलाए रख शहीद करबला के वास्ते। या इलाही हर जगह तेरी अता का साथ हो, जब पड़े मुश्किल शहे मुश्किल खुशा का साथ हो। या इलाही पूरे इसरा से बरोज़ क़यामत को सर के बल गुजरना पड़े, प्यारे का मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ हो। भूल जाए नज़ा की तकलीफ को हम, शादी दीदार उसने मुस्तफ़ा का साथ हो। गर्मी में शर से लहद में हम सबका भड़कने लगे बदन, प्यारे का मोहम्मद अहमद मुस्तफ़ा सल्लम की ठंडी हवा का साथ हो। या इलाही हम सबको दिखा दे वो मदीना कैसी बस्ती है, जहाँ मौला दिन रात तेरी रहमत बरसती है। या इलाही हम सबको हरियाले सब्ज़ गुंबद के साये में मौत आए, सलामत हम सबका रहे दीन व ईमान या रसूल अल्लाह, सलामत हम सबका रहे दीन व ईमान या रसूल अल्लाह, सलामत हम सबका रहे दीन व ईमान या रसूल अल्लाह। हमें सब सता रहे हैं, हमारा दिल दुखा रहे हैं, हमें सब सता रहे हैं, हमारा दिल दुखा रहे हैं। कहीं तुम ना रूठ जाना मदनी मदीने वाले, कहीं तुम ना रूठ जाना मदनी मदीने वाले। हम सबकी आने वाली नस्लें या रसूलुल्लाह आपके इश्क में ही मचले, हम सबकी आने वाली नस्लें आपके इश्क में ही मचले। उन्हें नेक आप बनाना मदनी मदीने वाले, उन्हें नेक आप बनाना मदनी मदीने वाले, उन्हें नेक आप बनाना मदनी मदीने वाले। बलागल उला बेकमाले, बलागल उला बेकमाले, कशफत तुझा बेजमाले ही हसनत जमीउ फिसाले ही सल्लु अलैहि बलागल उला बेकमाले, जिसे चादर पे बुला लिया, जिसे चादर पे बुला लिया, जिसे अपना बना लिया। ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े करम के हैं फैसले, ये बड़े नसीब की बात है। बलागल उला बेकमाले, मैं बुरों में लाख बुरा सही, हम बुरों में लाख बुरा सही, मगर मेरा उनसे है वास्ता, हमारी लाज रखना मेरे खुदा, हम सबकी लाज रखना मेरे खुदा। तुम्हें वो से पाक का वास्ता, हमारी लाज रखना मेरे खुदा। तुम्हें ख्वाजा गरीब का वास्ता, हमारी लाज रखना मेरे खुदा। तुम्हें बाबा फरीद का वास्ता, हमारी लाज रखना मेरे खुदा। तुम्हें मुफ्ती इब्राहिम का फरीद का वास्ता, हमारी लाज रखना मेरे खुदा। हम सबकी लाज रखना मेरे खुदा, हम सबकी लाज रखना मेरे खुदा। तुम्हें मेरे मुर्शिद रज़ा फरीद का वास्ता, हमारी लाज रखना मेरे खुदा। तुम्हें अहले सुन्नत वल जमात का वास्ता, शेख अब्दुल कादिर जिलानी करम करो, शेख अब्दुल कादिर जिलानी करम करो, शेख अब्दुल कादिर जिलानी हम सब पे करम करो। तुम्हें बाबा फरीद का वास्ता, हमारी लाज
یہ رکھنا میرے خدا بلغ العلا بے کمالہ کشف الدجا بے جمالہ حسنت جمیع خصالہ صلو علیہ وآلہ یا الہی نہ چھٹے ہاتھ سے دامن فرید دل سے نہ جائے خیال روئے تابان فرید آج میں کھانے میں انوار کی پڑتی ہے فوار میں کشو خوب پیو ساگرے فیضان فرید جس میں رضوا کے ہم مہمان رہے اس دنیا میں جس میں رضوا کے اس دنیا میں ہم مہمان رہے ہم غلامان فرید مہمان فرید ہم غلامان فرید مہمان فرید ہم کو اللہ پاک نے لاج محمد رضا فرید دامن برکاتہ آلے کا ملایا عطا کیا مرادوں سے نسبت فرید دے کر دین دنیا دونوں جہان کی نعمتوں سے نواز رہا ہے انشاءاللہ تعالی ہر جگہ مقام پر عزت و شہرت عطا فرمائے گا انشاءاللہ تعالی ہر جگہ مقام پر محتاج اپنا ہی رکھے گا انشاءاللہ تعالی روزے محشر میں جھنڈے تلے حضور کے کھڑے ہوں گے انشاءاللہ تعالی مرتے مرتے بھی نہ بھولیں گے انشاءاللہ تعالی احسان فرید مرتے مرتے بھی نہ بھولیں گے انشاءاللہ تعالی احسان فرید مرتے مرتے بھی نہ بھولیں گے انشاءاللہ تعالی احسان فرید مرتے مرتے بھی نہ بھولیں گے انشاءاللہ تعالی احسان فرید فی شان حبیب اللہ ملائکۃ النبی حیات النبی سوڑے نبی پیارے نبی سچے نبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا وسلموا تسلیما محمد سیدنا محمد مبارک وسلم والسلام علی المرسلین الحمد للہ رب العالمین لا الہ الا اللہ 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 محمد رسول اللہ یا اللہ یہ مدرسہ کھلا ہے یا اللہ یا اللہ رب العالمین نوجوانوں کے لیے بوڑھوں کے لیے جوانوں کے لیے اللہ سب کے لیے مدرسہ کھولا گیا ہے یا اللہ اس مدرسے کو برکت رحمت عطا فرما دے یا اللہ اس میں قرآن پڑھنے والے لوگ آ جائیں یا اللہ قرآن کو سمجھنے والے لوگ آ جائیں قرآن کو سمجھ کر یا اللہ تیرے دین کو سمجھ کر یا اللہ دوسروں تک پہنچانے والا بنا دے یا اللہ ہمیں بھی یا اللہ سپارہ قاعدہ قرآن پاک کی ترجید کے ساتھ یا اللہ تلفظ کے ساتھ ادائیگی کے ساتھ یا اللہ پیش زبر زیر صبر کے ساتھ یا اللہ سمجھ کر اس کی ادائیگی تلفظ الفاظ کے ساتھ ادائیگی کرنے والا پڑھنے والا ہم سب کو بنا دے سبحان اللہ رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین لا الہ الا اللہ محمد